अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इनसाइड इन्फॉर्मेशन। गाइस, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही अहम है और बहुत ही समझने वाला है। इब्न माजा की एक हदीस मुबारक है जिसका मफहूम है कि हज़रत सुबहान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी उम्मत के ऐसे लोगों के बारे में भी जानता हूँ जो क़यामत के रोज़ नेकियों के पहाड़ के साथ अल्लाह के सामने हाजिर होंगे, लेकिन अल्लाह ताला इस पहाड़ के बराबर नेकियों को बिखरी हुई धूल में बदल देंगे, यानी ज़ाया कर दी जाएंगी। सहाबा इकराम ये सुनकर डर गए कि कहीं हम भी इन लोगों के अंदर शामिल ना हों। लिहाजा हज़रत सुबहान ने पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, हमें इनकी कुछ निशानियां भी बता दे ताकि हम इससे बच सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तुम्हारे जैसे ही मेरी उम्मत के लोग होंगे जो रातों को जाकर इबादत करते होंगे जैसे तुम करते हो, मगर फ़र्क यह है कि वो तन्हाइयों के अंदर अल्लाह की हदूद को पामाल करते होंगे, यानी इनकी तन्हाइयाँ नापाक और हदूद तोड़ने वाली होंगी। आज से 1400 साल पहले इंसानी नफ्स और ख्वाहिशात के ज़राए को तलाश करना जो तन्हाइयों के अंदर अल्लाह की हदूद को पामाल करते हों बहुत मुश्किल काम है। लिहाजा इस बात का मतलब समझना इस वक्त सहाबा कराम के लिए बिल्कुल भी वाज़ा नहीं होगा, मगर आज के दौर में इसे पोर्नोग्राफी के जहर से जोड़कर देखें जो हर घर के अंदर एक फितने की तरह इंटरनेट की सूरत में आसानी से दस्तयाब होकर दाखिल हो चुका है और नौजवान नस्ल के अंदर हर दूसरा शख्स इसकी आदत में मुब्तला है। इसकी तन्हाइयाँ इसी गुनाह के अंदर गर्क होकर अपने अमाल को ज़ाया करने, अल्लाह की हदूद की खिलाफ वर्जी करने और इबादतों से गफलत जिस्मानी तबाहियों की सूरत में गुजर रही हैं। जब भी कोई शख्स जो फ़ाहिश मवाद देखने का आदी हो चुका होता है ऐसा कर रहा होता है तो इसे लगता है कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, मगर वो ये नहीं जानता कि वो तो खुद इसका शिकार है। इन लोगों का शिकार है जो इसे पोर्नोग्राफी के जहर के अंदर दाखिल करके इसका आदी बनाकर अपने नेटवर्क का हिस्सा बना चुके हैं। ये नशा बाकी सभी नशों से ख़तरनाक और सीरियस है। ये दिमाग के जिस हिस्से को ट्रिगर करता है या असरअंदाज होता है वहाँ से इसे ख़त्म करना इंतहाई मुश्किल काम है। ये सूरत हाल ख़ास तौर पर मुस्लिम नौजवान नस्ल के अंदर आलमी तौर पर एक सीरियस मसला बन चुकी है, मगर अफसोस कि कोई भी इस पर बात करना नहीं चाहता। ये किस कदर ख़तरनाक है? सबसे पहले इसके असरात साइंस के मुताबिक इंसानी जिस्म पर क्या होते हैं और साइंसी तौर पर आपके जिस्म को तबाह करके डिप्रेशन, मायूसी और आपके फैमिली सिस्टम को ये कैसे तबाह करता है। आइए देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। गाइस, जब भी आप किसी किस्म के फास्ट मवाद को देखते हैं तो आपका दिमाग कई किस्म के केमिकल्स को खारिज करता है, مثلا डोपामिन, ऑक्सीटोसिन और सेरोटोनिन वगैरह। ये वो केमिकल्स हैं जो आपको खुशी और सुकून का एहसास करवाते हैं, दिमाग और जिस्म को रिलैक्स फील करवाते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई नशा करने के बाद आपका जिस्म महसूस करता है, क्योंकि इस वक्त भी कई केमिकल्स आपके जिस्म के अंदर रिलीज़ होकर सुकून का एहसास करवाते हैं और इस नशे की लत को बढ़ाने और बार बार इस अमल को आपसे करवाने के लिए आपको मजबूर करते हैं। जब भी आप किसी पोर्नोग्राफी मटेरियल को देखते हैं तो आपके दिमाग के अंदर केमिकल की शिद्दत बढ़ती जाती है और आखिरकार ये इसका आदी हो जाता है। और यूँ जो सीन आपको कुछ देर पहले बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा था, कुछ टाइम गुजरने के बाद आपको बिल्कुल नॉर्मल महसूस होने लगता है और आप इसका हार्डकोर वर्जन तलाश करने लगते हैं और इसी को तो कहते हैं एडिक्शन, लत या नशा, जो वक्त गुजरने के साथ अपनी शिद्दत को बढ़ाता जाता है। पोर्नोग्राफी इंडस्ट्री आज $1 ट्रिलियन इंडस्ट्री है जो इस तरह के फाश मवाद को बेचकर और आपको इस नशे का आदी बनाकर खूब सारा पैसा कमाती है। इंसानी जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाकर इससे एक जानवर के अंदर बदल रही है, ऐसा जानवर जिसे रिश्तों की पहचान और तकद्दुस तक मालूम नहीं है कि माँ, बहन और बेटी का फ़र्क और इसकी इज्जत क्या है। और इसीलिए आपको पोर्नोग्राफी मटेरियल के अंदर स्टेप मदर या स्टेप सिस्टर की कैटेगरी अलग से मिल जाती है जो कि रिश्तों का तकद्दुस बढ़ाकर फैमिली सिस्टम को तोड़ रही है, जो कि यूरोप के अंदर बहुत पहले से टूट चुका है, मगर इसका असल वार अब वो मुसलमान नस्ल है जो ख़ानदानी निज़ाम से जुड़ी हुई है। आप ज़रा ये सोचें कि इंसान को चलते फिरते एक जानवर में बदल देना किसकी ख्वाहिश हो सकती है। अशरफुल मखलूक़ात को इस तरह से देखकर सबसे ज़्यादा कौन खुश होता होगा? जी हाँ, शैतान, क्योंकि जिससे इंसान के वजूद से पहले दिन से ही नफरत है और इस अमल के ज़रिए वो आपकी नमाज और ज़िम्मेदारियों से आपको गाफिल करके आपकी रूह को नापाक और आलूदा करके इसे गुमराह करने की कोशिश करता है। आज मर्द और औरत दोनों इसकी लत में मुब्तला हो चुके हैं और शैतान ने हम पर एक जंग की सूरत हाल मुसल्लत कर दी है जो किसी भी किस्म की मिलिट्री जंग से ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि ये हमारे जिस्म पर नहीं बल्कि हमारी रूह पर हमला करके इसे नापाक करके ज़ख्मी कर रही है। हमारे घरों में दाखिल होकर ख़ुसूसन बच्चों के दिमाग में बचपन से ही दाखिल की जा रही है। मसलन फ़ाहिश कहानियों से लेकर कार्टून और फिल्म तक फ़ाहिश मनाज़िर से खाली नहीं होते, जिन्हें आप फैमिली के साथ बैठकर देखने का तो सोच भी नहीं सकते। इसी तरह से बचपन से आपके दिमाग को ऐसी चीज़ों को नॉर्मल करके दिखाया जाता है ताकि आपको एक एक्सट्रीम लेवल तक ले जाने के लिए ज़्यादा मेहनत न करनी पड़े। ये सब कुछ महज एक एक्सीडेंट या इत्तेफाक का नतीजा नहीं है, बल्कि पोर्नोग्राफी को सदियों से एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। बाबुल के ज़माने में मौजूद शैतानी तंजीमें जो जादू के अंदर माहिर थी, शैतान को खुश करने के लिए हर वो काम करती थी जिससे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है।
وہ کام جو کسی ایک انسان کو نہیں بلکہ پوری انسانیت کو تباہ کرتے ہیں۔ انہی لوگوں میں باقاعدہ جادو کے عمل سے پہلے شیطان کے مجسمے کے آگے سیکس کی رسومات ادا کی جاتی تھی، اور آج بھی جب کوئی شخص ایسا فحش مواد دیکھتا ہے تو اپنے دماغ کو ایک خاص قسم کی دماغی حالت میں پاتا ہے، جہاں پر شیطانی جنات اس کے دماغ پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ مزید ایڈکشن، اگریسو نیچر، ڈپریشن اور کمزوری کا احساس محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح سے بابل کے زمانے میں سیکشول رسومات جنہیں لوگ ایک دائرے کی صورت میں یا ایک ہجوم کی صورت میں بیٹھ کر دیکھتے تھے، آج وہی کام ہم تنہائیوں میں بیٹھ کر رہے ہوتے ہیں، جس کا مطلب ہم بھی اس رسم کا حصہ بن چکے ہیں، جو کہ شیطان کو پریز کرنے یا ایسے خوش کرنے کے لیے اس کے چیلے پرفارم کرتے تھے۔ اس کے علاوہ جب آپ یہ عمل کر رہے ہوتے ہیں تو اس رسم کو اور اس مواد کو بڑھانے کے لیے سپورٹ فراہم کرتے ہیں، پیسے اور ویورشپ کی صورت میں، جو کہ آپ کے ایمان کو کمزور کر کے مزید گناہوں کی طرف آپ کو دھکیلتا ہے۔ اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ 2017 کی ایک اسٹوری کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی پورن ویب سائٹ کی ٹریفک 285 بلین لوگ ہر سال ہے، یعنی ہر سال 285 بلین لوگ اس ویب سائٹ کو وزٹ کرتے ہیں، اور ایوریج تقریباً ہر سال 25 بلین ریسرچر ہوتی ہے، جو کہ 72 بلین ہر دن اور 800 ہر سیکنڈ کی بنتی ہے۔ اس ویب سائٹ پر 60,000 گھنٹوں کی ویڈیو موجود ہے، جو کہ اتنا زیادہ ہے کہ اگر آپ صبح سے شام تک بنا کوئی اور کام کیے دیکھنا شروع کریں تو انہیں دیکھتے دیکھتے آپ کو 68 سال لگ جائیں گے۔ یہ تو ایک ویب سائٹ کا ڈیٹا ہے۔ آپ امیجن کریں کہ ایسے 4 ملین ویب سائٹ کم و بیش انٹرنیٹ پر موجود ہیں، جنہیں سب سے زیادہ دیکھنے والے لوگوں کی تعداد 12 سے 17 سال کی نوجوان نسل ہے، اور ہر سیکنڈ تقریباً 30,000 لوگ انٹرنیٹ پر پورنوگرافی کو سرچ کر کے اس زہر کو اپنے اندر اور اپنے جسم میں اس کو اتار رہے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 30% تعداد عورتوں کی ہے، جو کہ وقت کے ساتھ تقریباً بڑھ رہی ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کی ویورشپ کے اندر سب سے ٹاپ کے جو ممالک ہیں، اس کے اندر مسلم ممالک مثلاً پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، لیبیا، ایران، اردن، فلسطین وغیرہ شامل ہیں، جبکہ پورنوگرافی کے مرکز امریکہ کے اندر اس کی تعداد سب سے کم ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ جو اس زہر کو پوری دنیا کے اندر پھیلا رہی ہے، یعنی اسرائیل، وہاں پر اس میٹیریل کو دیکھے جانے کی تعداد 0 ہے، یعنی 0۔ اب سب سے اہم اور سب سے زیادہ پوچھا جانے والا سوال کہ آپ اس سے بچ کیسے سکتے ہیں۔ یقیناً یہ پورنوگرافی مٹیریل دیکھنے کے بعد اچانک سے آپ کو احساس ہوتا ہوگا کہ اب بہت ہو چکا، اس کے بعد میں ایسا نہیں کروں گا۔ تو آپ اکیلے ایسے نہیں ہیں، بلکہ میجورٹی کی یہی صورتحال ہوتی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ پکا ارادہ کرنا ہوگا کہ میں نے اس لت کو ہر صورت روکنا ہے، ختم کرنا ہے۔ اس کے بعد اس کے نقصان کو ذہن میں لا کر یہ سوچیں کہ میں اپنا پیسہ اور وقت دونوں برباد کر کے اپنی صحت اور اپنا ایمان دونوں تباہ کر رہا ہوں۔ جب بھی خود کو کمزور محسوس کریں تو اپنی طاقت اور اپنی کنسنٹریشن کو یاد کریں، جو اس سے پہلے آپ کے اندر موجود تھی۔ اللہ سے اس کی مدد نماز اور عبادت کی صورت میں طلب کریں، کیونکہ نماز ہر برائی سے روکتی ہے بے شک، اور جب تک آپ پاک صاف رہیں گے آپ کے دل میں اس کا خیال تک نہیں آئے گا۔ اور کم از کم ہر وقت باوضو رہیں اور سوچیں کہ کیا وجہ ہے جو مجھے اس لیول تک لے کر آئی، یا بنیادی وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، مثلا تنہائی، پرائیویسی، غیر شادی شدہ ہونا، ڈپریشن یا کوئی اور وجہ۔ تاہم اس وجہ کے پتہ چلنے کے بعد ہر صورت اس وجہ کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے پاس کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، موبائل فون، کہیں پر بھی ایسا فحش مواد اگر موجود ہے تو آپ اسے ابھی ہر جگہ سے ڈیلیٹ کر دیں۔ گیدرنگ میں رہنے کی کوشش کریں، کیونکہ تنہائی میں شیطان کے پاس موقع ہوتا ہے کہ وہ انسان کو کسی بھی طرح بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ لیپ ٹاپ، موبائل یا کمپیوٹر صرف ضرورت کے وقت استعمال کرنے کی عادت ڈالیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ لسٹ کا یہ لیول ایک مخصوص وقت تک تقریباً 30 منٹس تک ہوتا ہے، اس کے بعد یہ مسلسل کم ہونے لگتا ہے۔ لہٰذا اگلی بار جب بھی آپ اس نشے کو محسوس کرنے لگیں تو آپ یہ سوچ کر صبر کر لیں کہ یہ صرف 30 منٹ تک ہے، اس کے بعد یہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ اس طرح آپ اس عادت سے اپنی جان چھڑا سکتے ہیں۔ باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور اگر آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔